अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन इकराम, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको और मुझे साथ रखे, आवाज़ रखे। प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, आज की इस बेहद नाजुक लेकिन ज़रूरी वीडियो में हम एक ऐसे सवाल उठाने जा रहे हैं जो बहुत से लोगों को हजम नहीं होता। जैसे ही हम बिस्तरी या शौहर बीवी के हुकूक का नाम लेते हैं, कुछ लोगों को पसंद नहीं, खुद को तो इल्म नहीं, लेकिन अगर कोई इस्लामी तरीके से सही बात बता दे तो उस पर अमल करना तो दूर, उल्टे शर्म दिलाने लगते हैं और मजाक बनाने लगते हैं। ऐसे लोगों से हमारी गुजारिश है, अगर आपको आपको दीन की बहुत कुरान हदीस की रोशनी में और इस्लामी उसूल पसंद नहीं है तो इस वीडियो से दूर ही रहें। लेकिन जो लोग हलाल और हराम की पहचान और अपने निकाह को बचाना चाहते हैं, वो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज मैं इस सवाल का पूरा साफ साफ और बेबाक जवाब देने वाली हूँ। अगर बीबी हम बिस्तरी करने से मना कर दे तो क्या शौहर के लिए जिना करना जायज़ है हो जाता है? मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, सबसे पहले ये समझ लेना ज़रूरी है कि हम बिस्तरी किसे कहते हैं। जब शौहर और बीवी का निकाह के रिश्ते में तन्हाई के साथ आपस में करीबी रिश्ता कायम करते हैं, इसे हम बिस्तरी कहा जाता है। और ये कोई गंदी या शर्म की चीज़ नहीं है, बल्कि फितरी अमल है जो अल्लाह तबारक व तआला ने हर जानदार में रखा है। इसी अमल से इंसान की जिस्मानी ज़रूरत पूरी होती है और औलाद का सिलसिला आगे बढ़ता है और हमारी नस्लें आगे बढ़ती हैं। अगर यही अमल निकाह के बाहर किया जाए तो उसे जिना कहा जाता है, जो कुरान के मुताबिक बहुत बड़ा गुनाह है। लेकिन अगर यही अमल निकाह के अंदर किया है और करा जाए तो हलाल तरीके से किया जाए तो इस पर सवाब मिलता है। यहाँ तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शौहर का अपनी बीवी के पास जाना भी सदका है। तो दीन के मसाइल पूछने में शर्माते क्यों हो? नहीं, बहुत सारे लोग कहते हैं ये सवाल शर्म है, ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। याद रखिए प्यारे इस्लामी भाइयों बहनों, दीन के मसाइल पूछने में शर्म नहीं होती। असल शर्म तो तब होनी चाहिए जब इंसान इल्म न होने की वजह से गुनाह में पड़ जाए। अगर आदमी शर्म की वजह से सही सवाल ना पूछे तो शैतान उसी आ, अनजान का फ़ायदा यानी उसी बात का फ़ायदा उठाता है और उसी अनजाने जो उसको मालूम नहीं होता उसका फ़ायदा उठाता है, लाइल्मी का फ़ायदा उठाता है। इसलिए आज का यही सवाल भी कोई बेहयाई नहीं है, ये सवाल कोई बेहयाई नहीं है, बल्कि निकाह की हिफाजत का सवाल है। अब असली सवाल है, अगर बीबी हम बिस्तरी से मना करे तो आप जानते हैं आज के सबसे अहम सवाल पर कभी कभी ऐसा होता है कि बीबी किसी वजह से शौहर को अपनी पास आने से रोक देती है। बेवजह कोई हो सकती है, वो जैसे कि वो कोई भी वजह हो सकती है और बेवजह भी ऐसा करती हैं, जैसे उस औरत को थकावट, बीमारी, मानसिक परेशानी, नाराज़गी, हैज़ और निफास की हालत में कुछ औरतें अपने शौहर को पास नहीं आने देती। अब सब कुछ लोग यहाँ से गलत नतीजा निकाल लेते हैं। वो कहते हैं जो है कुछ लोग ऐसा कहते हैं, गलत नतीजे निकालते हैं, अगर बीबी मना करे तो शौहर मजबूर है और मजबूरी में जिना जायज़ है। ये सोच बिल्कुल गलत है। साफ साफ जवाब है नहीं। अगर बीबी हम बिस्तरी से मना करे तो शौहर के लिए जिना कभी भी जायज़ नहीं होता।
نہ مجبوری میں، نہ غصے میں، نہ بدلے کے طور پر، نہ کسی بھی حال میں۔ جنا ہر حال میں حرام ہے۔ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ صاف صاف فرماتا ہے، اور جنا کے قریب بھی مت جاؤ، بے شک وہ بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ یہ حکم شوہر بیوی کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے۔ اور دیکھیے گا پیارے اسلامی بھائیوں، شوہر اور بیوی کا کے جھاگ سے ختم نہیں ہو جاتا۔ اب سوال اٹھتا ہے کہ بیوی کا منع کرنا ہر حال میں غلط ہے؟ نہیں، کچھ حالات ایسے ہیں جن میں بیوی کا منع کرنا شریعت کے مطابق جائز ہے۔ آئیے جانتے ہیں وہ کون سے وقت ہیں جن میں عورت منع کر سکتی ہے۔ دیکھیے گا پہلا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ عورت اسلامی شریعت کے مطابق منع کر سکتی ہے، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں، تو پہلا یہ ہے کہ حیض یعنی ماہواری۔ قرآن میں صاف صاف حکم ہے کہ اس حالت میں ہم بستری کرنا حرام ہے۔ نمبر 2، نفاس، بچے کی پیدائش کے بعد اکثر 40 دن تک۔ نمبر 3، بیماری اگر بیوی کی صحت اجازت نہ دے۔ نمبر 4، ضرورت سے زیادہ تکلیف جس سے نقصان ہو۔ ان حالاتوں میں شوہر کو صبر کرنا عبادت ہے۔ اب جانتے ہیں کب بیوی کا منع کرنا ناجائز ہے۔ تو دیکھیے گا اگر بیوی بنا وجہ بار بار شوہر کو تنگ کرنے کے لیے یا منع کرتی ہے تو یہ جو ہے گناہ کی طرف ہے، دھکیلنے کا ارادہ کر رہی ہے بیوی۔ ہم بستری سے منع کرے تو یہ رویہ اسلامی تعلیم کے خلاف ہے۔ حدیث میں آتا ہے اگر شوہر بیوی کو بلائے اور وہ بنا وجہ منع کرے تو فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس پر صبح تک لعنت کرتے رہتے ہیں، یعنی وہ شام میں منع کرے تو صبح تک فرشتے لعنت کرتے ہیں۔ لیکن دھیان رہے اس کا مطلب زبردستی نہیں اور نہ ہی جنا کی اجازت۔ اب سوال ہے شوہر کیا کرے؟ اگر ایسی حالت پیدا ہو جائے تو شوہر کے پاس یہ راستہ ہے، پہلا حکمت اور پیار سے بات کرے، غصے سے نہیں نرمی سے۔ دوسری وجہ سمجھائے اس عورت کو اور سمجھے، کبھی بیوی ہوتی ہے دل سے ٹوٹی ہوتی ہے۔ نمبر 3، خود کو پاک رکھے، روزے رکھے، نظر کی حفاظت کرے، عبادت کرے۔ چوتھا، اور دیکھیے گا پیارے اسلامی بھائیوں، نظر کی حفاظت کرنا بھی ایک عبادت ہے۔ چوتھا، دعا دلوں کو جوڑنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اس لیے دعا کیا کریں۔ دعا جو ہے دلوں کو جوڑنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت نایاب تحفہ ہے۔ نمبر 5، علم والے سے مشورہ، ہر حال میں مسئلہ اکیلے حل نہیں کرنا چاہیے۔ اور اب آخر میں اور سب سے اہم بات، دوستو عزیزو پیارے اسلامی بھائیوں، یہ یاد رکھیے بیوی کا منع کرنے سے زنا حلال نہیں ہو جاتا۔ گناہ کا علاج اور بڑے سے بڑے گناہ نہیں کرنے چاہیے۔ اسلام ہمیں صبر، حکمت اور پاکیزگی سکھاتا ہے۔ اگر ہر شوہر اور بیوی ان باتوں کو سمجھ لیں تو نہ جھگڑا بڑھے گا اور نہ ہی شیطان کو موقع ملے گا۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو علم والا لگے، آنکھ کھولنے والا لگے اور نکاح بچانے والا لگے تو ویڈیو کو لائک کریں اور کامنٹ میں ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لکھیں اور آمین بھی لکھیں۔ شرم سے بڑا کوئی ہتھیار نہیں ہے، اس لیے شرم وہاں کرنی چاہیے جہاں ضرورت ہے۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، ہر جگہ شرم نہیں کرنی چاہیے بلکہ اپنے علم کی باتیں بوجھنی چاہیے